नाज़रीन, आपका अपना उसके प्रोग्राम आज की शख्सियत के साथ नजर। हमारी कोशिश होती है प्रोग्राम में उस पर्सनालिटी शख्सियत से मिलाएं जिसका अपना ज़ाती बैकग्राउंड भी हो और सोशल एक्टिविटी भी हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज कर्क सिटी की एक ऐसी शख्सियत जिसकी खिदमत के बहुत सारे पहलू हैं, अच्छे सोशल वर्कर, अच्छे सियासतदान, अपनी कौम के बड़े। तो आज की बिग पर्सनालिटी द वन एंड ओनली जमाल खान जामुर साहब आज हमारे प्रोग्राम मेहमान है। चलेंगे उस पर्सनालिटी की तरफ और करवाएंगे गुफ्तगू आपसे। मीर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मीर साहब, फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। अच्छा मीर साहब, जो आपसे मोहब्बत करते हैं, आपके चाहने वाले वोटर्स, अवाम, आपकी पब्लिक, उनका एक क्वेश्चन है कि आपका जो मुकम्मिल प्रोफाइल जो हम कहते हैं ख़ानदान का, वो थोड़ा हमारे नाज़रीन को बताएं। हमारे ख़ानदान का प्रोफाइल जो मुकम्मल है वो मतलब नहीं, सोशल वर्कर ये कि वो कौम के बड़े थे, सही, अपने गांव में रहते थे। मखलूक जो लोग आते थे अपना डिमांड लेके कि भाई हमारा ये मसला है, इसको हल करें, वो हल करता था। बाकी सियासत के साथ या कोई मुलाजमत के साथ उनका कोई ताल्लुक नहीं था। अच्छा, दूसरी बात ये कि मीर साहब, आपका जो जॉब वाला सफ़र जी और उसके बाद जो अब सियासत का सफ़र आपका कंटिन्यू चल रहा है जी, इसमें कौन सा बेहतर आपका ये था कि ये मेरा जो सफ़र था ये बेहतर था, जॉब वाला बेहतर, या उसके बाद अब जब आप सियासत पे आए हैं तो वो कौन सा बेहतर है? मेरे लिए तो दोनों ही बराबर है। सही, क्योंकि जॉब वाला पब्लिक के साथ मेरा वास्ता था, सही, अब भी है। सही, ये ऐसे नहीं कि मैं रिटायरमेंट हो गया हूँ, लोग मेरे साथ नहीं आते हैं या मेरा उनके साथ वास्ता नहीं रहता है। नहीं, मेरा साथ उनसे 24 घंटा मेरा उनके साथ वास्ता भी रहता है। सही, वो मेरे पास भी आते हैं। कोई अपना पेशेंट लेके आता है, कभी मुझे अपने घर बुलाता है। सही। इसके अलावा और हमारे शहर में कोई मसाइल हो जाते हैं तो वो मसाइल लेकर मेरे पास आ जाते हैं, जी हमारा ये मसला है, आप इसे हल करें। पहले तो मैं उनको ये कहता हूँ कि आप बजाय कहीं अपने को जलील ख्वार करने से बेहतर ये है कि आप यहाँ आ जाए, आपका मसला हल हो जाएगा। अगर मुझसे हल नहीं हुआ तो फिर आपको फिर इजाज़त है, आप चाहे अदालत जाएँ, इंतज़ामिया के पास जाएँ। लेकिन इंतज़ामिया से हट के फिर भी वापस आ जाते हैं, इंतज़ामिया वाले जाते हैं कि जाओ अपने मीर के पास, अपना मसला वहाँ से हल करा दें। अच्छा, दूसरी बात ये कि मीर साहब, अब आप समझते हैं कि जैसा आपने सोचा था सियासत के बारे में जी, क्योंकि बंदा जब किसी भी चीज़ में इंटर होता है तो पहले कुछ सोचता है कि मैं अब सियासत में इंटर हो रहा हूँ, मुझे ये काम करने हैं लोगों के लिए या अपने के लिए, अपनी ख्वाहिश या लोगों की ख्वाहिशात के लिए बंदा एक चीज़ कंटिन्यू करता है। तो आपने जैसा पहले सोचा था सियासत के बारे में और जब इंटर हुए जी, तो आपने सियासत को कैसा पाया? सियासत में अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा पाया। जिसके साथ वाबस्तगी है, सही, वो रिस्पेक्ट भी करते हैं, काम भी करते हैं। जैसा अभी 100% तो हम लोग जैसा बोलेंगे इस तरह तो काम नहीं होता है। सही, बिल्कुल। अगर 100% में से 60% वो काम कर लेते हैं। सही। दूसरी बात ये है, मैं पर्सनल अपनी ज़ात के लिए कुछ भी उनसे नहीं मैं न लेता हूँ न मांगता हूँ। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे सारे बेटे हैं, मुलाजमत में लगे हुए हैं, कुछ पढ़ाई कर रहे हैं। खुद तो रिटायर में हुआ हूँ डिपार्टमेंट से। सही। बाकी मैं अगर काम लेता हूँ उनसे तो इज्तिमाई काम लेता हूँ, बिल्कुल सही। अपनी कौम, अपने शहर के लिए, लोगों के लिए, चाहे वाटर सप्लाई का मसला हो, चाहे रोड का मसला हो, चाहे कोई और मसला हो, कोई प्रोटेक्शन बंद हो। सही, बिल्कुल। ये सारे कौम के होते हैं जिसमें सबको फ़ायदा हो। सही। मैं अकेला अपनी ज़ात के लिए मैं कुछ भी उनसे मांगूँ। मैं पहले कौम का काम करें कि हम वोट देते हैं, आप वोट मुझसे मांगते हैं, मैं कौम से मांगता हूँ। सही। तो कौम जब वोट देती है तो फिर आके फिर मेरे गिरेबान में पड़ती कि हमारा काम तो नहीं हो रहा है। इससे बेहतर है कि आपके लिए हम लोग हाजिर हैं, हम वोट देते हैं, हमारा काम करो। लेकिन उन्होंने भी अल्हम्दुलिल्लाह आज तक हमें नाउम्मीद नहीं किया है। जो काम बोला है उनको उन्होंने काम कर दिया है हमारा। एक दूसरी बात यह है, मुलाजमत के हवाले से देखें तो
کرخ میں الحمدللہ بہت سارے ملازمت ہے. وہ کرخ ہمارا بھائی بیٹھا ہوا ہے صحیح سامنے, اس کو معلوم ہے کہ ملازمت کے حوالے سے بھی کرخ میں الحمدللہ ایجوکیٹڈ لوگ ہیں, تعلیم بھی ہے, ملازمت بھی مل رہی ہے. ترقیاتی اسکیمات کی وجہ سے آپ پورے کرخ کا اگر جائزہ لے لیں تو یہاں صرف پارٹیاں تو بہت ہیں. سردار اختر جان مینگل ہے. اچھا میر صاحب, زندگی کے کچھ خوبصورت لمحات بھی ہوتے ہیں. جی جیسے ایک بندہ ہوتا ہے وہ زیادہ تر دوستوں میں اپنی زندگی سرو کرتا ہے اور اسے خوشی دوستوں میں ملتی ہے. جی ہاں. ایک بندہ ہوتا ہے بزنس مینوں کے ساتھ, جی وہ وہاں خود کو بہتر سمجھتا ہے. جی ہاں. ایک بندہ سیاستدانوں کے ساتھ. جی ہاں. تو آپ کو ان تینوں میں سے کون سی چیز بہتر رہی اور آپ نے اپنی زندگی میں کالج تک میں نے پڑھا. جی جی اسکول فیلو سے لے کر کالج فیلو تک جو دوست بنے ہیں ان سے گیدرنگ ہماری ان سے ہوتی تھی. صحیح. اس سے تقریباً شادی سے پہلے پہلی شادی سن 75 میں نے کی. صحیح. پھر ملازمت بھی مل گئی. صحیح. جب ملازمت مل گئی اپنے گاؤں میں تو ان دوستوں کے ساتھ وابستگی تو رہی. صحیح. لیکن یہ ہے کہ جو پہلے کی وابستگی تھی, جو پہلے کی گیدرنگ تھی وہ نہیں رہی. کیونکہ ایک تو جاب تھا, دوسرا گھر کا مسئلہ تھا. صحیح. پھر تقریباً 96 میں صحیح. پھر دوسری شادی میں نے کی. اچھا. جی ہاں. پہلی چوائس والدین کی تھی, دوسری چوائس اپنی تھی. اچھا اپنی تھی. صحیح. جی ہاں. پھر 22 میں میری وہ بیوی بیمار ہو گئی. صحیح. اس کو ہیپیٹائٹس سی ہو گیا. اچھا. پھر وہاں سے لے گیا اس کو گمبٹ ہاسپٹل. گمبٹ میں بالکل. کراچی لے گیا, کراچی سے ریفر ہو گیا گمبٹ کے لیے. گمبٹ لے گیا, پھر ایکسپائر بھی وہاں ہو گیا. صحیح. پھر اس کے بعد اب میں نے تیسری شادی کر لی. صحیح. یہ مارچ 23 میں. اچھا. مارچ 24 گزر چکے, 1 سال ہو گیا. ہاں ہاں. ابھی تو زیادہ سے زیادہ ان کے ساتھ ہی میرا ہی. اچھا, تینوں کو مینیج ایک ساتھ ہی یا ہر کسی کو الگ الگ؟ نہیں, جو پہلی بیوی تھی وہ الگ, اس کے لیے مکان بنایا. اس سے جو اولاد مجھے ملی اللہ نے دی, 2 بیٹے 5 بیٹی. اچھا. وہ اس کے جو مکان اب میں بیٹھا ہوں وہ یہ مکان ان بیٹوں کا اس وائف کے نام پہ. صحیح. ابھی جو تیسری کی ہے یہ اس سے اولاد کی تو امید نہیں ہے کہ یہ اولاد اس سے ہو جائے. صحیح. کیونکہ اس کا جو مقصد تھا بیمار ہوئی بالکل. طلاق یافتہ ہے یہ. اچھا بالکل. مین سے خود کے مینٹین کے لیے اس عمر میں ضرورت پڑتی ہے تو اس حساب سے آپ نے کیا آپ نمبر صاحب. اچھا مین صاحب, آپ کی زندگی میں خوبصورت پیلیسز کون سی رہی جہاں آپ جا کر گھومیں تو آپ کو بہتر لگے کہ یار یہ بہتر ہے, مجھے یہاں پہ سکون آتا ہے؟ سکون تو مجھے الحمدللہ اپنے ہی گاؤں میں. اچھا. یہاں پر گھوما تو بہت. کوئٹہ بھی میں رہا, کراچی بھی رہا, خوددار بھی میرا گھر ہے. میرے بیٹے خوددار میں بھی رہتے ہیں. صحیح. بھتیجے بھی رہتے ہیں. اچھا. سب میرے فیملی خوددار میں ہے. صحیح. لیکن جو میں پسند کرتا ہوں اپنے گاؤں کو نا, اس سے نہ میں خوددار کو پسند کرتا ہوں نہ کراچی کو پسند کرتا ہوں. اچھا. نہ کوئٹہ کو پسند کرتا ہوں, کیونکہ میرا کام اپنے شہر میں اپنے گاؤں اپنی پبلک سے ہوتا ہے. بڑی جو مجھے خوشی اپنے گاؤں میں بندوں سے ملتی ہے نا, وہاں ویسے تو جانا ہوتا ہے, رشتہ داروں کے پاس جانا ہوتا ہے, بیٹوں کے پاس جانا ہوتا ہے, بھائی کے پاس جانا ہوتا ہے, بہنوں کے پاس جانا ہوتا ہے. لیکن اکثر میری جو زندگی ہے اپنے گاؤں میں یہاں ہی میں نے گزاری. ماشاء اللہ, زبردست. تھینک یو. اوکے سر. عامر صاحب, لاسٹ کوسچن جو ہر کسی کو بولنا چاہیے, سیاست اور سیاست دانوں کے لیے آپ کا ایک کھرا سچ. سیاست دانوں کے لیے, سیاست کے لیے ایک سچ تو یہی ہے کہ بس میں نے ان کو پہلے ہی پیغام دے دیا کہ جو سچ ہے کہ وہ اپنے کیا کرے, اپنے عوام کے لیے خدمت کرے. زبردست. تھینک یو. ناظرین, ہم پہاڑوں کے بیچ میں جس کی آپ کو خواہش تھی
کہ آپ دیکھنا چاہتے تھے، تو ہم آپ کی خواہش کی قدر کرتے ہوئے ہم نے میر صاحب کو یہاں پر لے کر آئے، کچھ پیارے پیارے سوالات ان سے کیے، اور آپ دیکھ بھی رہے ہیں یہاں چاروں طرف پہاڑ ہے۔ ناظرین کیا کریں، ہمارے پروگرام کا ٹائم پورا چکا ہے۔ لاسٹ میں مجھے آج کی پرسنالی کو دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔